औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज आप लोगों के साथ में एक और इस्लामिक वीडियो शेयर करना चाहता हूँ, जिसमें मैं आपको मदीना की जितने भी इस्लामी तारीख़ी मुक़द्दस मकामात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उसकी डिटेल में हम जाएंगे और सारों से रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को कंप्लीट देख लें। मैं सिर्फ़ और सिर्फ ये कहूँगा कि या अल्लाह, अपनी बारगाह में हमारी ये दुआ, मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, जितने भी देखने वाले हैं, हम ये दुआ करते हैं कि हमारी अहल आया हर एक मुसलमान को इन जगहों की ज़ियारत नसीब करे, हर एक मुसलमान की दिली ख्वाहिश पूरी करे कि वो मदीना मनव्वरा जाए, वो मस्जिद नबवी जाए, वो मस्जिद कुबा जाए, वो मस्जिद क़िबलतैन जाए, वो जबल ओहद जगह पे जाए। जितने भी तारीख़ी मकामात हैं जहाँ पे हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल गुजारे हैं, और हर एक चीज़ जितने भी सीरत तैयबा से रिलेटेड चीज़ें हैं हमें उसकी ज़ियारत नसीब करे। हमें मस्जिद नबवी में, रियाज़ुल जन्नह में, हर एक जगह पे या अल्लाह हमें इबादत के लिए बुला ले और हमारे उस इबादत को या अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल कर। मुझे भी मदीने बुला मेरे मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम इस्लाम की सबसे बड़ी मस्जिद। हुज़ूर पाक ने जब मक्का से मदीना हिजरत फरमाई तो सहाबा कराम की मदद से उसने गारे की दीवारों और खजूर की चाल से एक मस्जिद तामीर फरमाई, जिसे मस्जिद नबवी का नाम दिया गया है। इस मस्जिद में तामीर व तोसी में मुख्तलिफ़ टाइम पे इसमें तामीर व तोसी हुई है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 2 दफ़ा हुई है। बाद में हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, वलीद बिन अब्दुल मालिक के दौर में टाइम बाय टाइम इसमें से डिफरेंट तोसी हुई है इस मस्जिद में। इस मस्जिद की तामीर 622 हिजरी में हुई है। मस्जिद नबवी में नमाज की फ़जीलत के बारे में कुरान में कई बार पे ज़िक्र हुआ है। अहादीस भी काफ़ी अहादीस इनसे मंसूब है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी मस्जिद मतलब मस्जिद नबवी में मुसलसल 40 नमाज़ें पढ़ी और इनमें से कोई नमाज भी फौत न हो, इसके लिए दोज़ख से आज़ादी और अज़ाब से निजात लिख दी गई है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुजरा इसी मस्जिद के साथ एडजेसेंट है, बिल्कुल उनके साथ है, और मेंबर से लेकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तक जितना एरिया है उसको रियाज़ुल जन्नह कहते हैं, जन्नत का टुकड़ा। इस्लामी रवायात के मुताबिक मस्जिद नबवी में अदा की गई नमाज़ें का सवाब मक्का में खाना काबा वाली मस्जिद अल हराम के अलावा किसी भी दीगर मस्जिद में अदा की गई नमाज के मुकाबले में 1000 गुना ज़्यादा है। पैगम्बर इस्लाम ने ये मस्जिद मक्का से उस वक्त यसरब कहलाए जाने वाले शहर मदीना हिजरत करने के बाद तामीर करवाई, और मस्जिद कुबा के बाद मदीना में तामीर की जाने वाली ये दूसरी मस्जिद थी। इस मस्जिद में अभी जो तोसी का मंसूबा है उसके मुताबिक दूसरे और तीसरे मरहले में 10 लाख नमाजियों की गुंजाइश फराहम कर दी गई, जबकि पहले मरहले में 8 लाख अफराद की जगह बनाई जाएगी। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वो पहले शख्सियत थे जिन्होंने इस मस्जिद में नमाज की इमामत की। इनके विसाल के बाद इनके साथी सहाबा ये अमल सरअंजाम देते रहे। शेख अली बिन अब्दुर्रहमान हुज़ैफ़ा इस वक्त मस्जिद नबी के मरकज़ी इमाम है। ताहम 2019 में सऊदी हुकूमत ने मज़ीद 2 मुस्तकिल इमामों की तैनात किए, जिनमें मौजूदा इमाम के बेटे शेख अहमद हज़ीफ़ी के अलावा शेख खालिद शामिल है।
مسجد قباء اسلام کی پہلی مسجد، جس کی بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنی دست مبارک سے رکھی، جس کی تعمیر میں آپ نے نفس بنفس حصہ لیا۔ روایات کے مطابق جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو مدینہ سے کچھ فاصلے پر قباء بستی میں قائم کیا۔ یہاں آپ نے اس مسجد کی بنیاد رکھی۔ مفسرین کے بیان کے مطابق وہ آیات اس مسجد کی بابت نازل فرمائی جس میں فرمایا گیا ہے اس مسجد کی بنیاد روز اول سے ہی تقوی اور پرہیزگاری پر رکھی گئی ہے، اور ایک کنواں ہے، اس کا صحن کافی وسیع ہے۔ مسجد میں ایک گنبد بنا ہوا ہے جس کے بارے میں روایات یہ ہے کہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹی بیٹھا کرتی۔ ایک حدیث کے مطابق مسجد قباء میں 2 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب اتنا ہے جتنا ایک قبول عمرے کی نہیں، ایک قبول عمرے کی ثواب ہے۔ اس مسجد کو ہمارے اسلام میں کافی فوقیت حاصل ہے، اور یہ اسلام کی مدینہ میں ہجرت کے بعد یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے جس کو ہم مسجد قباء کے نام سے جانے جاتے ہیں، جو مسجد قباء کے نام سے جانا جاتا ہے۔ مسجد قباء مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ آپ جب بھی مدینہ سفر کرو گے، جب بھی آپ روضہ مبارک پہ تشریف کے لیے جاؤ گے تو پہلے جو ہے نا آپ جب انٹر ہوں گے تو پہلے آپ کو مسجد قباء، تو بہت سارے لوگ پہلے مسجد قباء میں 2 رکعت نفل پڑھ کے پھر آگے مسجد نبی کی طرف سفر جاری رکھتے ہیں۔ ایک اور مسجد کا ذکر کریں گے جس کا نام ہے مسجد الفتح۔ مسجد الفتح وہ مسجد ہے جہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خندق کے دوران کامیابی کے لیے دعا کی تھی۔ ناظرین، غزوہ وہ جنگ ہوتی ہے جو اسلام کی خاطر لڑی جاتی ہے۔ غزوہ وہ جنگ ہوتا ہے جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بذات خود شرکت کی ہوتی ہے۔ تو جس جنگ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی ہوتی ہے اس کو ہم غزوہ کہتے ہیں۔ جس طرح غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ احزاب، یہ سارے 7 غزوات ہوئے جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت فرمائی ہے۔ جی ناظرین، یہ وہ کنواں ہے جہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں یہ وصیت کی تھی اسی پانی سے ادھر غسل کی، اس کنویں کی۔ اور اس کے ساتھ ہی سلمان فارسی باغ ہے، کھجور کی باغ ہے، جس کو بھی اسلام میں کافی اہمیت حاصل ہے۔ دن میں یہ لوگ ادھر کھجور وغیرہ لگا لیتے تھے اور رات کو پھر اوگتے تھے، تو یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص دعاؤں کا نتیجہ تھا۔ جی ناظرین، یہ ہے مسجد قبلتین، جہاں پہ اس کو 2 قبلوں والی مسجد بھی کہتے ہیں۔ یہ اس ویڈیو میں واضح طور پہ آپ دیکھے جا سکتے ہیں کہ پہلا قبلہ کس سائڈ پہ تھا اور دوسرا قبلہ کس سائڈ پہ تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز پڑھ رہے تھے، 2 رکعت پڑھے تھے کہ وہی آگئی کہ آپ اپنا منہ قبلے کی طرف چینج کر لیں۔ یہ دیکھو، یہ پہلے قبلہ تھا، یہ دیکھو آپ ویڈیو میں واضح طور پہ آپ کو دیکھا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اب یہ دوسرا قبلہ ہے جب مکہ کی طرف۔
جبل احد اسلام کی دوسری جنگ غزوہ ادھر ہوئی ہے. یہ پہاڑ ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ احد ہے تو پہاڑ، لیکن ان پہاڑوں کو مجھ سے محبت ہے اور مجھ کو احد سے. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اجازت دیجیے، اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.